खैर मकदम है आपका समय न्यूज नेटवर्क में और आप देख रहे हैं उर्दू न्यूज चैनल आलमी समय। हालात हाजरा के साथ हाजिर हूं मैं खालिद रजा खान। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल और मरकजी हुकूमत के बीच तनाजा बढ़ता ही जा रहा है। केजरीवाल सरकार को घेरने के लिए मरकजी हुकूमत ने एक गजट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इस नोटिफिकेशन के मुताबिक लेफ्टिनेंट गवर्नर को ही दिल्ली का चीफ एडमिनिस्ट्रेटर बताया गया है। केजरीवाल ने इस नोटिफिकेशन की मुखालफत की है। केजरीवाल ने कहा कि उनकी सरकार ने ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर चल रहे काला बाजार को बंद किया है, इसी से ये लोग घबराए हुए हैं। आइन की सब अपने अपने तरीके से तशरीह कर रहे हैं। आखिर कौन सही है कौन गलत? क्या मोदी हुकूमत केजरीवाल को ठीक से काम करने देना नहीं चाहती? ऐसे बहुत सारे सवालात हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे शिद्दत पसंद तंजीम दाइश की। दाइश ने बशर असद की फौज और उनके इत्तेहादी जंगजुओं के साथ शदीद लड़ाई के बाद मुल्क शाम के तारीखी शहर तदम्मुर पर कब्जा कर लिया है। इस फतह के बाद अब आधा शाम दाइश के तसल्लुत में आ गया है। अक़वाम मुत्तहिदा से लेकर मगरिब के तमाम मुल्कों को यह डर सता रहा है कि कहीं तदम्मुर के तारीखी विरसे को दाइश नुकसान न पहुंचा दे। क्या अमेरिका और उसके इत्तेहादी मुल्क सचमुच मुल्क शाम में जारी खाना जंगी का खात्मा चाहते हैं या कुछ और? इन्हीं दोनों मौज़ूआत पर बातचीत के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफी और सियासी तजज़ियाकार जनाब असद रज़ा साहब। आपका आलमी समय स्टूडियो में खैर मक़दम है। इनके अलावा जब हम दिल्ली में सियासी जंग जो चल रही है एलजी और सीएम के दरमियान, उसके पहलुओं पर गुफ्तगू करेंगे तो हमारे साथ फोन लाइन के जरिए शामिल हो रहे होंगे आम आदमी पार्टी के लीडर इरफानुल्लाह खान साहब और बीजेपी के लीडर और बीजेपी के दिल्ली के साबिक एमएलए कुलवंत राणा साहब। और दरमियान में जब हम मुल्क शाम के सिलसिले में बात कर रहे हैं और दाइश का जो तसल्लुत कायम हुआ है वहां आधे शाम पर, उसके तमाम पहलुओं पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ दिल्ली की जामिया मिलिया इस्लामिया के एकेडमी ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज में एसोसिएट प्रोफेसर और आलमी उमूर के माहिर डॉक्टर मोहम्मद सोहराब साहब फोन लाइन के जरिए गुफ्तगू में शामिल हो रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं अपना खुसूसी प्रोग्राम हालात हाजरा। मरकजी हुकूमत ने दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर और सीएम के ओहदों के बीच इख्तियारात की तकसीम को वाज़ेह करने के लिए गजट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। गजट नोटिफिकेशन के मुताबिक लेफ्टिनेंट गवर्नर को ही दिल्ली का चीफ एडमिनिस्ट्रेटर बताया गया है। मरकजी वज़ीर दाखिला ने लेफ्टिनेंट गवर्नर के रोल और उसके इख्तियारात को साफ करते हुए कहा कि पब्लिक सर्विस एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस और एराजी से मुताल्लिक मामले लेफ्टिनेंट गवर्नर के इख्तियार के दायरे में आते हैं। वहीं दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने इस नोटिफिकेशन को अवाम के साथ धोखा और खौफ का नतीजा बताया है। दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके केजरीवाल ने कहा कि उनकी सरकार ने ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर चल रहे काला बाजार को बंद किया है, इसी से ये लोग घबराए हुए हैं। केजरीवाल ने कहा कि लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कभी दिल्ली की बिजली का हाल नहीं पूछा और अब उन्हीं को दिल्ली का सरबराह बनाया जा रहा है। वो कहते हैं ना कि चोर की दाढ़ी में तिनका। तो ये नोटिफिकेशन जारी करने की जो असली कारण है वो कारण इसके आखिरी पैराग्राफ में मिलता है। एंटी करप्शन ब्रांच पुलिस स्टेशन शैल नॉट टेक एनी कॉग्निजेंस ऑफ ऑफेंसेस अगेंस्ट ऑफिसर्स, एम्प्लॉयज एंड फंक्शनरीज ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट। जब से दिल्ली के अंदर दिल्ली सरकार बनी है, दिल्ली में भ्रष्टाचार में भारी कमी आई है। शायद इतिहास के अंदर सबसे ईमानदार सरकार है और भ्रष्टाचारियों के खिलाफ सख्त एक्शन ले रही है। अभी तक 36 ऑफिसर्स गिरफ्तार हो चुके हैं, 152 सस्पेंड हो चुके हैं। कहीं भी आप चले जाइए दिल्ली के अंदर, भ्रष्टाचारियों के मन में खौफ है। उस खौफ ने आज इस नोटिफिकेशन को जन्म दिया है। इस नोटिफिकेशन में लिखा है कि केंद्र सरकार के अधिकारियों और ऑफिशियल्स के खिलाफ, मंत्रियों के खिलाफ एक्शन नहीं लिया जाएगा भ्रष्टाचार का। तो कहीं ना कहीं तो दाल में काला है, किसी न किसी को बचाने की कोशिश की जा रही है। तो हम नरेंद्र मोदी जी से पूछना चाहते हैं कि वो कौन लोग हैं जिनको इस नोटिफिकेशन के जरिए बचाने की कोशिश की जा रही है।
बहुत बड़ा सवाल है। दिल्ली में सियासी जंग ने एक अजीब रुख अख्तियार कर लिया, अजीब शक्ल अख्तियार कर ली। हमारे साथ स्टूडियो में बातचीत के लिए मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट और पॉलिटिकल एनालिस्ट असद रजा साहब, और फोन लाइन के जरिए बातचीत में शामिल हो गए हैं बीजेपी लीडर और दिल्ली के फॉर्मर एमएलए कुलवंत राणा साहब। कुलवंत राणा साहब, ये जो गजट नोटिफिकेशन आया है आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के जरिए, क्या कहेंगे इसके बारे में? क्या इसकी जरूरत थी? इससे पहले तो ऐसी जरूरत नहीं आन पड़ी। और ये सवाल जो उठ रहा है आम लोगों के जहन में भी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर आवाम के लिए जवाबदेह है नहीं, बिजली, पानी, सड़क और तमाम जो आवाम की जरूरत है उसके लिए वो जिम्मेदार है नहीं, तो वो एडमिनिस्ट्रेटर, चीफ एडमिनिस्ट्रेटर दिल्ली के कैसे हो सकते हैं? जवाब कौन देगा फिर? नमस्कार जी नमस्कार। जिस प्रकार से आपने कहा जवाबदेही की बात, जवाबदेही तो चुनी हुई सरकार की भी है और एलजी की भी है। ये नहीं कि एलजी की जवाबदेही नहीं है जी। दूसरा, जिस प्रकार का टकराव और जिस प्रकार की गलत बदजुबानी अधिकारियों के प्रति किसी पर भी आरोप लगा देना कि जो ना ये बिजली घोटाले में घोटाला कर दिया, उनके जो सचिव हैं राजेंद्र जी, उन्होंने भी हस्ताक्षर किए हुए हैं। और किसी भी अधिकारी पर बिना तथ्यों के अगर उन्होंने बताया चोर हैं तो उन्होंने हटाया क्यों नहीं, उस अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की? और दिल्ली के अंदर राजधानी है, पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं है, इसके कानून संविधान के अंदर प्रावधान है, ये पावर पहले से ही उपराज्यपाल को है, उसकी जरा उसकी पूरी अलग से उसकी व्याख्या की गई है नोटिफिकेशन के अनुसार। और जिस प्रकार से आरोप लगा रहे मोदी जी किसी को बचा रहे हैं और ये भ्रष्टाचार को दूर कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। इनकी मनसा खराब है, गलत मंशा से काम करते हैं, अनुभव है नहीं, और संविधान का उल्लंघन करना इनकी ये। लेकिन कुलवंत राणा साहब, जो गजट नोटिफिकेशन में बात कही गई, जो अरविंद केजरीवाल बोल रहे हैं, उनका कहना है कि इसके जरिए तमाम चीजें, तो फिर सीएम का मतलब क्या हो गया? दिल्ली में इलेक्शन कराने का मतलब क्या हो गया? दिल्ली में सरकार बनाने का फिर क्या मतलब हो गया? ये जो सवाल आप कर रहे हैं ना जी, ये सवाल आप 15 साल, जब 20 साल 93 में सरकार पहली चुनी थी दिल्ली के अंदर जी, पहले एक बार ब्रह्म प्रकाश जी सीएम थे, उसके बाद नए प्रावधान के अनुसार ये प्रावधान आया। अगर केजरीवाली जो प्रावधान है दिल्ली के, जो संविधान जो प्रावधान स्टेट जो पूरा दर्जा नहीं है, उन प्रावधानों के अनुसार सरकार चुनी जाती है और उन्हीं प्रावधानों के अनुसार सरकार बनती है और उन्हीं सरकार प्रावधानों के अनुसार सरकार चलती है जी। ये पहले प्रावधान पढ़ लेते हैं, चुनाव लड़ने से पहले प्रावधान पढ़ लेते हैं कि किस प्रावधानों से सरकार चली है पहले भी। और पहले साहिब सिंह वर्मा साहब खान साहब सरकार चलाई इन्हीं प्रावधानों में, इन्हीं प्रावधानों के साथ मुख्यमंत्री शिवराज से सरकार चलाई है। ये देश के कोई अलग किस्म के खून से नहीं बने हुए व्यक्ति जी, ये कोई अलग अनुभव तरीके का व्यक्ति नहीं है। जो वर्तमान प्रावधान के प्रधानमंत्री जी हो नरेंद्र मोदी साहब, उनको भी संविधान के अनुसार चलना पड़ेगा, इनको भी संविधान के अनुसार चलना पड़ेगा। ये कोई अलग हस्ती नहीं है इस हिंदुस्तान की जी। लेकिन चलिए, इन सियासत, ये जो पॉलिटिक्स हो रही है दिल्ली में लेफ्टिनेंट गवर्नर और आम आदमी पार्टी की सरकार के बीच, इसको लेकर क्या अब ये सवाल नहीं खड़ा हो रहा है कि ये कोशिश की जाए कि दिल्ली को पूर्ण राज का या पूरे तौर पर रियासत का दर्जा, फुल स्टेटहुड मिल ही जाए? अब उसके लिए कोशिश तेज कर देनी चाहिए। ऐसा इसके लिए पहले भारतीय जनता पार्टी भी मांग करती रही है कि पूर्ण दर्जा मिले जी। कांग्रेस ने इसको कभी भी आगे नहीं बढ़ाया, चाहते कांग्रेस के मित्र भी हैं, लेकिन कुछ ऐसे मैं जानकारी आई है कि देश की राजधानी होने के कारण और केंद्र शासित प्रदेश होने के कारण केंद्र के सभी कार्यालय यहाँ पर हैं, ऐसा सुनने में संभव नहीं है। स्टेट का दर्जा मिल जाए तो अच्छी बात है, लेकिन जो प्रावधान है पहले से, अभी जो वो अलग बात है, वो अपनी मांग करते रहे, लेकिन जो प्रावधान उनके अनुसार सरकार चलाएं और किसी को बेतुकी बात करके और जो काम मिला उस काम को करें, राजनीति ना करें जी। बिल्कुल राजनीति नहीं होना चाहिए, इससे आवाम का, जनता का जो काम है वो अफेक्टेड होता है। फोन लाइन पर बने रहिए। कुलवंत राणा साहब स्टूडियो में मौजूद है, सीनियर जर्नलिस्ट और पॉलिटिकल एनालिस्ट असद रजा साहब। असद रजा साहब, ये क्या हो रहा है दिल्ली में? दिल्ली के आवाम का काम रुका पड़ा है, दिल्ली के आवाम परेशान है कि ये लेफ्टिनेंट गवर्नर और सीएम के बीच किस तरह की सियासत हो रही है। क्या अब ये वक्त आ गया है कि कुछ सोचा जाए, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट मिलकर कुछ सोचें कि फुल स्टेटहुड का दर्जा दे दिया जाए दिल्ली को? क्योंकि आवाम अब परेशान हो गया, आम लोग परेशान हो गए इस सियासत से। दरअसल दिल्ली के आवाम जो हैं वो एक तरह से चूचू का मुरब्बा बन गए हैं जी। एक तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट उन पे अपना डंडा चलाना चाहती है, एक तरफ स्टेट गवर्नमेंट जो बन के आई है, चुन के आई है केजरीवाल की, वो अपना इस पर गलबा चाहते हैं।
سوال ایک یہ ہے کہ اگر چیف منسٹر کو کوئی اختیار نہیں اور سارے اختیار لیفٹیننٹ گورنر یا بالفاظ دیگر سینٹر گورنمنٹ کو ہی ہیں، تو پھر یہاں دلی میں انتخابات کرانے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ جی، بس لیفٹیننٹ گورنر اور سینٹر گورنمنٹ حکومت کرتے. اس کا مطلب یہ اگر یہاں حکومت بنائی گئی ہے، انتخابات ہوئے ہیں اور فل میجورٹی سے کیجریوال صاحب اور ان کی پارٹی برسر اقتدار آئے ہیں، تو انہیں وہ ذمہ دار ہیں عوام کے تئیں، عوام نے انہیں منتخب کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انہیں پوری یہ چھوٹ ملنی چاہیے کہ وہ دلی کا انتظام اچھا کریں. دلی میں پانی، بجلی کی سپلائی، سڑکیں اور دوسری جو کام ہیں انہیں پوری طرح کھل کر یہ اختیار ہونا چاہیے کہ وہ کام کریں اور اپنی پسند کے افسر بھی چنیں. البتہ وہ نگرانی، اگر کوئی غیر قانونی کام کرتی ہے سرکار کسی بھی ریاست کی، تو اس پر گورنر یا لیفٹیننٹ گورنر کا یہ حق ہے کہ وہ اس پر نظر رکھے اور اس کی نشاندہی. اس سے پہلے اسد رضا صاحب، اس سے پہلے اس طرح کا معاملہ دلی میں دیکھنے کو نہیں، عوام نے ایسا سین نہیں دیکھا تھا کہ لیفٹیننٹ گورنر جو کچھ یعنی جو دلی کی سرکار یا سی ایم کچھ اپوائنٹمنٹس کر رہے ہیں، جو بھی فیصلے لے رہے ہیں، سیدھا اس کو رد کر دیا جا رہا ہے. یعنی پوری تکرار زبردست چل رہی ہے، ایک دوسرے کو یا تو نیچا دکھانے کی یا ایگو پھنساؤ. کیا یہ دلی میں جو ہو رہا ہے یہ دو انڈیویجولز کے ایگو کی لڑائی ہے؟ کیا اس کو ختم کیا جا سکتا ہے فوری طور پر؟ کیا اس بات کا بھی خیال رکھا جا سکتا ہے کہ دلی میں میجورٹی سے آئی ہے ایک کسی پارٹی کی سرکار، اس کو اسموتھلی چلنے دیا جائے؟ دراصل اس میں کچھ جہاں ایگو کا سوال ہے وہاں سیاسی انتقام بھی ہے. ایک یہ بھی ہے، اس میں کوئی دورہ نہیں، کانگریس اور بی جے پی کو اس بات کا بہت دکھ ہے کہ ان کا آپ پارٹی نے یا عام آدمی پارٹی نے بالکل صفایا کر دیا. کانگریس کو تو ایک بھی سیٹ نہیں ملی، بی جے پی کو بھی بہت گنتی کی 3 سیٹیں ملی ہیں. جی، تو اس لیے یہ بھی ہے کہ سب اپوزیشن پارٹیاں چاہتی ہیں کہ یہ عام آدمی کی پارٹی جو ہے اسے پوری طرح کھل کر کام کرنے نہیں دیا جائے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسا ہوا تو پھر کیجریوال بھی یہ کہیں گے کہ اگر دلی میں بجلی کی سپلائی مناسب نہیں ہے تو اس کے لیے سینٹر ذمہ دار، اگر بجلی پانی کی سپلائی اچھی نہیں ہے تو اس کے لیے وہ نہیں بلکہ لیفٹیننٹ گورنر ذمہ دار ہیں. تو اب یہ بھی واضح کر دینا چاہیے سینٹر گورنمنٹ کو کہ اگر دلی کے مسائل ہیں، یہاں جرائم بڑھتے ہیں، یہاں پانی کی قلت ہوتی ہے، تو اس کے لیے کیجریوال سرکار نہیں بلکہ مرکزی حکومت ذمہ دار ہوگی. تو اس طرح کا بھی کوئی جی، یعنی کل ملا کر دلی کی عوام، دلی کی جنتا ہی پس رہی ہے. کلونت رانا صاحب، کیا جو الزامات لگ رہے ہیں، کیا یہ جو گزٹ نوٹیفیکیشن آیا ہے یا اس سے پہلے جو سینٹرل گورنمنٹ کی یا جو ہوم منسٹری ہے اس کا جو رویہ رہا ہے، اس سے یہ نہیں لگتا کہ سینٹرل گورنمنٹ جو ہے آپ کی وہ دلی میں لیفٹیننٹ گورنر کے ذریعے حکومت کرنے کی کوشش کر رہی ہے، حکومت پر لگام لگانے کی کوشش کر رہی ہے؟ جس پرکار کے جناب نے جواب دیے ہیں، جی، میں ان سے سہمت نہیں ہوں. جی، میں نے کہا میں نے اس سرکار کو، چنی ہوئی سرکار کو بھی ادھیکار ہیں اور انہی ادھیکاروں کے ساتھ 93 سے لے کر کے اور 2015 تک جو بھی سرکاریں چلتی رہی، جی، وہ پراپت ادھیکاروں، پراپت پراودھانوں کے انوسار کام کرتی رہی ہیں. جی، انہوں نے کام کیا ہے، دلی کا وکاس ہوا ہے، بھاجپا نے وکاس کیا، کانگریس نے وکاس کیا ہے. جی، ٹھیک ہے، کسی نے گڑبڑ کی ہے، کسی نے نہیں کی، وہ الگ بات ہے. جی، جی، کسی نے راشٹرمنڈل کھیلوں میں گڑبڑ کی، وہ وشے الگ ہے، وہ آج کا وشے نہیں ہے. جی، وشے ہے پراپت پراودھان، جو بھی ادھیکار ہیں، سمپورن ادھیکار اس دیش کے سنویدھان نے کسی کو نہیں دیے ہیں. جی، جی، یہ جو ہمارے بھائی جان کو بتا دیں آپ. جی، جی، اور جو چنی ہوئی سرکار ہے اس کے چننے کے بھی طریقے ہیں، کتنے منسٹر بنائے جائیں گے اس کا بھی سنویدھان پراودھان ہے، ان کے ادھیکار کیا ہوں گے یہ بھی پراودھان ہے. اور یہ میں پھر دوہرا رہا ہوں، یہ اگر کام کرنا چاہے پازیٹو تو ان کو بہت ادھیکار ہے. ان ادھیکار سے دلی کا کام پہلے بھی ہوا ہے اور دلی کا کام ابھی بھی ہو سکتا ہے. لیکن کلونت رانا صاحب، ایسا معاملہ دلی کی جنتا، سن تو پہلے، جی، جی، یہ راجنیتی کرنا چاہتے ہیں، ٹکراؤ جان بوجھ کے پیدا کیا جاتا ہے اور کسی کے ادھیکاروں کا کوئی النگھن کرے گا تو وہ لیفٹیننٹ گورنر ہو تو وہ سویکار نہیں کریں گے، ان کے ادھیکاروں کا اگر ہنن ہوگا تو دوسرے ویکتی سویکار نہیں کریں گے. یہ وشے راجنیتی کا ہے، ادھیکار ہنن کا نہیں ہے. اور یہ ایل جی کے ادھیکاروں کے اندر ہستکشیپ کر رہے تھے مسٹر کیجریوال جی، اور ان جو پراپت ادھیکار ہیں ان کے انسار کام نہ کر کے دلی کے لوگوں کے ایجنڈے سے لوگوں کو بھٹکا کر کے اور اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں.
जी, यानी कुल मिलाकर चाहे मामला कुछ भी हो, दिल्ली की जनता, दिल्ली की आवाम ही पिस रही है, उनका काम रुका हुआ है, वो सियासत से परेशान हो रहे हैं। अगर इसी तरह से टकराव जारी रहा दिल्ली गवर्नमेंट और लेफ्टिनेंट गवर्नर या यूं कहें कि सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच, तो दिल्ली की तरक्की का क्या होगा, जो वादे किए हैं सरकार ने उसका क्या होगा, वो कैसे पूरे होंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। कुलवंत राणा साहब, फोन लाइन के जरिए बातचीत में हमारे प्रोग्राम में शामिल होने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद। असद रजा साहब हमारे साथ स्टूडियो में बातचीत के लिए मौजूद है। ब्रेक के बाद हम आएंगे तो बात करेंगे मुल्क शाम के बारे में कि मुल्क शाम के आधे से ज्यादा हिस्से पर या तकरीबन आधे हिस्से पर दाइश यानी आईएसआईएस ने कब्जा कर लिया है। ये जो हालात हैं शाम के, ये किस जानिब जा रहे हैं? क्या दाइश पूरे मुल्क पर काबिज हो जाएंगे या जो तारीखी शहर पर दाइश ने कब्जा किया है, क्या यह खदशा बना हुआ है कि तारीखी शहर के जो तमाम नवादरात हैं या जो तारीखी चीजें हैं उसको वो तबाह बर्बाद कर दें, उसी तरह से जैसे इराक में के कई शहरों में उन्होंने किया है? आखिर अमेरिका का क्या रोल है? क्या अमेरिका इसी जरिए बशर असद से इंतकाम ले रहा है या उनको बेदखल करने की कोशिश कर रहा है? बहुत सारे सवालात हैं, बहुत मामला पेचीदा हो गया है। इसके तमाम पहलुओं पर गुफ्तगू करेंगे और गुफ्तगू में हमारे साथ दिल्ली से शामिल हो रहे होंगे फोन लाइन के जरिए दिल्ली की जामिया मिलिया इस्लामिया के एकेडमी ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज में एसोसिएट प्रोफेसर और इंटरनेशनल अफेयर्स के माहिर डॉक्टर मोहम्मद सोहराब साहब फौरन हाजिर होते हैं। नीचे काकी, घर में शौचालय कहाँ है? बहू को घर में कहाँ, खुले में ही जाना पड़ेगा। फिर तो तुम घूंघट भी खोल ही दो। एक तरफ तो आपको बहू का घूंघट भी सरकाना गवारा नहीं और दूसरी तरफ उसे खुले में। इस तरह तो हमने कभी सोचा ही नहीं था। तो अब सोचो, घर में शौचालय बनवाओ और इस्तेमाल करो। स्वच्छ भारत मिशन, एक कदम स्वच्छता की ओर। जहाँ सोच वहाँ शौचालय। ब्रेक के बाद आलमी समय में आपका फिर खैर मकदम है। आप देख रहे हैं हमारा खुसूसी प्रोग्राम हालात हाज़िरा। स्टूडियो में गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और सियासी तज्ज़ियाकार असद रज़ा साहब और इस सेगमेंट में हम बात करें मुल्क शाम में जो दाइश ने आधे से ज्यादा हिस्से पर कब्जा कर लिया है, इसी तरह से इराक में भी उन्होंने बहुत बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया। अब ये दोनों ममालिक किस सिमत में जा रहे हैं, इसके पहलू पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ दिल्ली के जामिया मिलिया इस्लामिया की एकेडमी ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज में एसोसिएट प्रोफेसर और आलमी उमूर के माहिर डॉक्टर मोहम्मद सोहराब साहब गुफ्तगू में शामिल हो रहे हैं। इराक और मुल्क शाम में अमेरिका की इत्तेहादी अफवाज की जानिब से किए जा रहे हमले के बावजूद दाइश की पेशकदमी जारी है। दाइश ने बशर असद की वफादार फौज और उनके इत्तेहादी जंगजुओं के साथ शदीद लड़ाई के बाद मुल्क शाम के तारीखी शहर तदम्मुर पर कब्जा कर लिया है। इस फतह के बाद अब आधा शाम दाइश यानी आईएसआईएस के तसल्लुत में आ गया है। बरतानिया में कायम शामी ऑब्जर्वेटरी बराए इंसानी हकूक ने इत्तला दी है कि दाइश के जंगजुओं ने वस्ती सूबे हमस में वाक़े तदम्मुर शहर के मिलिट्री एयरबेस और जेल पर कब्जा कर लिया है। ऑब्जर्वेटरी ने मकामी हवाले से बताया है कि बुध से जारी शदीद लड़ाई में 100 से जायद जंगजू मारे गए हैं। दाइश ने भी अपने ट्विटर अकाउंट पर पोस्ट किया है कि उनका तमाम फौजी तनसीबात समेत पूरे तदम्मुर शहर पर कब्जा हो गया है और बशर असद की फौज पूरी तरह पसपा हुई है और बड़ी तादाद में उनके फौजी मारे गए हैं। दोनों मेहमान गुफ्तगू में शामिल हैं, स्टूडियो में मौजूद हैं असद रज़ा साहब और फोन लाइन के जरिए बातचीत में शामिल हो गए हैं। हमारे साथ दिल्ली की जामिया मिलिया इस्लामिया की एकेडमी ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज में एसोसिएट प्रोफेसर और इंटरनेशनल अफेयर्स के माहिर डॉक्टर मोहम्मद सोहराब साहब। डॉक्टर मोहम्मद सोहराब साहब, इराक के बहुत बड़े हिस्से पर बड़े बड़े शहरों पर कब्जे के बाद अब दाइश ने शाम के आधे हिस्से पर कब्जा कर लिया है। आखिर ये कैसे मुमकिन हो पा रहा है? ये अभी तक सवाल दुनिया को, आम लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि दाइश के लोग कौन है, कहां से बैकिंग हो रही, कौन इनकी पुष्टपनाही कर रहा है। ऐसे वक्त में जब अमेरिका की इत्तेहादी फौज भी अपनी फजाई हमले जारी रखे हुए है मुल्क शाम में, उसके बावजूद दाइश की पेशकदमी भी जारी है और वो आधे शाम पर कब्जा कर चुके हैं। कैसे देखते हैं आप इसको?
جی ڈاکٹر سوراب سوال مجھ سے ہے. جی ڈاکٹر سوراب صاحب آپ سے یہ سوال ہے. دیکھیے اس وقت جو مشرق وسطی کا جو صورتحال ہے بہت ہی واضح طور پر یہ کہنا مشکل ہے کہ داعش کتنے پرسنٹیج علاقے پہ وہ واقعی میں قابض ہو چکا ہے. بشار الاسد کی جو ان کی ملک شام کی کوئی فوج تو ہے نہیں, ان کی اپنی فوج ہے جو ایران اور حزب اللہ کے ملیشیا کے بنا پر قائم ہے. تو ان کی فوج واقعی میں ہے کہ نہیں ہے اب یہ ڈاؤٹ فل ہے کہ وہ میل ڈاؤن تو نہیں کر گئی ہے. تمام اس کے جو فوجی ہیں وہاں سے چھوڑ تو نہیں دیے ان کے پالیسی کی وجہ سے, اس لیے کہ وہاں پہ جو قتل و غارت ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے انقلاب کے نام پہ اور یا انقلابیوں کے خلاف, لیکن وہ ایکچوئل میں ان لوگوں نے اس کو فرقہ کا نام دیا اور ایک خاص طبقے کے لوگوں کو قتل و غارت کیا. تو فوج پتہ نہیں ہے یا میل ڈاؤن کر گئی ہے یا ان کے جو ایران اور حزب اللہ. لیکن یہ داعش کی پیش قدمی کیسے ممکن ہو پا رہی ہے؟ داعش یا آئی ایس کے لوگ کون ہے, کہاں سے اتنے لوگ آ گئے, یہ بھی دنیا کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اس کا جو اکثریتی طبقہ ہے جو 99% ہے وہاں کے مظلوم عوام ہے, چاہے وہ عراق کا ہو یا سیریا کا ہو یا اس خطے کا ہو. مظلوم عوام ہے اس طاقت سے جنہوں نے کھلے عام اسرائیل اور امریکہ کے خلاف نعرہ تو دیا لیکن صرف گمراہ کرنے کے لیے دیا. حقیقی معنوں میں انہی سے مدد کر کے اس علاقے کو برباد کرنا تھا اور برباد کرنا ہے, اس کو سیکٹرین کانفلکٹ کے نام پر اس کو تباہ. لیکن ڈاکٹر سوراب صاحب امریکہ سمجھ لیے جی امریکہ کا فضائی حملہ بھی جاری ہے اور داعش کی پیش قدمی بھی جاری ہے. امریکہ کا حملہ تو انہی داعش اور جو باغی ہیں اس طرح کے ایلیمنٹس یا جو القاعدہ وہاں پہ ایکٹیو ہے ان کے خلاف ہو رہا ہے, اس کے باوجود یہ کیسے پیش قدمی کر پا رہے ہیں؟ یہی تو المیہ سوچنے کی بات ہے کہ امریکہ کو جو فضائی حملے ہو رہے ہیں تو امریکہ کے فضائی حملے تو جاری ہیں, لیکن کیا امریکہ کے تعاون میں بھی وہاں کی حکومت جو ہے وہ واقعی میں اپنا فوج دے رہی ہے امریکہ کے ساتھ تعاون کے لیے, یا وہاں کے جو فوج ہے ہی نہیں ہے عراق میں ملیشیا ہے, شیعہ ملیشیا وہاں برآمد امپورٹ کیا گیا ہے ایران سے. اور لیکن کیا اس میں یہ اینگل نہیں ہے ڈاکٹر سوراب صاحب کہ بشار الاسد کو کسی نہ کسی طور پر امریکہ نے عزم کر رکھا, پہلے بھی کئی بار امریکہ نے کہا کہ بشار الاسد کو وہ اکھاڑ پھینکیں گے, یہ ان کا عزم ہے کہ اسی ذریعے وہ بشار الاسد کو ڈی تھرون کرنے کی کوشش کر رہے ہوں, ان کو اکھاڑنے کی کوشش کر رہے ہوں اور کہیں نہ کہیں سے پس پشت داعش کی پشت پناہی ہو رہی ہو. یہ ممکن ہے, لیکن امریکہ جو کہہ رہا ہے کہ ہم بشار الاسد کو تعاون کر رہے ہیں اور وہ اکھاڑ پھینکیں گے, یہ غلط بات ہے. بشار الاسد نے اسی طرح کے اسرائیل یہ مغربی دنیا کے ساتھ معاہدہ کیا اور معاہدہ کر کے اپنے کیمیکل ویپنز کو سرنڈر کیا. اس پر ایک طرح کا اتحاد تھا کہ اس کے عوض میں, اس کے بدلے میں مغربی دنیا اور اسرائیل ہماری تحفظ فرمائے گی. وہ اسی طرح کا تعاون تھا جس طرح سے انور سادات نے کیا تھا, اور اس ایگریمنٹ کے تحت مصر جو ہے ہمیشہ کے لیے فلسطین کے ایشو سے باہر ہو گیا. اسی طرح سے بشار الاسد جو ہے ہمیشہ کے لیے اپنے عوام کو الگ سے کر لیا اور وہ ایک طرح کے نیا ایکسس کو پیدا کیا گیا. لیکن جو موجودہ حالات نظر آ رہے ہیں ڈاکٹر سوراب صاحب, اس میں بشار الاسد تو کمزور ہوتے دکھ رہے ہیں, پورے ملک آدھے سے زیادہ حصے پر داعش. آپ 86% عوام کو کس طرح سے حکومت کر سکتے ہیں؟ صرف وہاں کے عوام جو ہے 86% صرف اکثریت نہیں ہے, اوور ویلمنگ ہے, ڈومیننٹ میجورٹی ہے. کتنا قتل و غارت کریں گے آپ؟ یہ حقیقت ہے. اس حقیقت کو سامنے رکھ کر ہی بشار الاسد کو سوچنا چاہیے تھا. ان کا وہی حشر ہوگا جو قذافی کا ہوا. اس بات سے انکار نہیں ہو سکتا ہے. جو جس طرح سے اسرائیل کے سے انٹیلیجنس لیا گیا اور دیگر ممالک سے ملیشیا کو لایا گیا اور امریکہ سے تعاون حاصل کر کے قتل و غارت کیا گیا, وہ اپنے آپ میں ایک مثال ہے. آپ کے پاس جی تک نہیں چل سکتا, یہ سیلف سسٹینیبل نہیں ہے. آپ کے پاس آتے ہیں ڈاکٹر سوراب صاحب, ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں اسد رضا صاحب. اسد رضا صاحب, آپ کس طور پر دیکھ رہے ہیں؟ آدھے سے زیادہ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ آدھے ملک شام پر قبضہ ہو چکا ہے, IS کا تاریخی شہر تدمر پر قبضہ ہو چکا ہے کیا, اور دنیا تشویش میں بھی ہے اور UN تشویش میں ہے. کس طور پر دیکھا جانا چاہیے اس تشویش کو؟ دیکھیں یہ داعش جو ہیں وہ اتنے مضبوط کیسے ہو گئے, تو یہ کوئی معجزہ ہوا ہے یا امریکہ اور اسرائیل کی پشت پناہی آج بھی نہیں حاصل ہے؟ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ نے بھی ابھی فرمایا تھا کہ امریکہ چونکہ بشار الاسد کو اور اسرائیل دونوں پسند نہیں کرتے, تو انہوں نے
وہ بظاہر امریکہ چاہے ان پر حملے کر رہا ہو، لیکن امریکہ کی بھی خواہش یہ ہے، اسرائیل کی بھی خواہش ہے، اور امریکہ اور اسرائیل کے جو ہمنوا عرب ممالک ہیں ان کی بھی خواہش یہ ہے کہ چاہے داعش آ جائے وہاں، کیونکہ داعش بہرحال پروردہ ہے اسرائیل کا اور امریکہ کا، لیکن وہاں سے کسی طرح بشار الاسد اسی طرح ختم ہو جائے جس طرح صدام حسین یا اور جو امریکہ کے ناپسندیدہ رہنما تھے وہ ختم ہوئے، کرنل معمر قذافی ہوئے، صدام حسین ہوئے، وہی چاہتا ہے امریکہ کہ وہاں بھی ایسا ہی ہو، اور وہ در پردہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل اور امریکہ جو ہے وہ داعش کی حمایت کر رہے ہیں، اور اس طرح سے ایک ہاتھ سے ان کے ایک تیر سے دو نشانہ کر رہے ہیں، یعنی اسلام کو بھی بدنام کیا جا رہا ہے، دنیا کے سامنے امیج پیش کی جا رہی ہے کہ داعش جو ہیں وہ جو کر رہے ہیں وہ اسلام کے نام پہ کر رہے ہیں اور اسلام ایسا ہے۔ تو اس طرح سے یہ سازش ہے مغربی ممالک کی اور اسرائیل کی کہ مسلم ممالک کو، مسلم حکمرانوں کو کمزور کر کے انہیں ختم کیا جائے اور اسلام کی امیج کو بھی مسخ کیا جائے، تو یہ دونوں کام کرنے میں وہ کامیاب ہو رہے ہیں۔ جی ڈاکٹر سوراب صاحب، یہ جو مغربی ممالک کا، اسرائیل کا، یہ جو کئی بار امریکہ پہ الزام لگتا ہے کہ ان کا جو لارجر ڈیزائن ہے پورے مشرق وسطیٰ کو چھوٹے چھوٹے خطوں میں، پورے مشرق وسطیٰ کو اگر نظر ڈالیں تو پورا مشرق وسطیٰ ایک طرح سے خانہ جنگی میں جھونک دیا گیا ہے، تمام ممالک کسی نہ کسی طور پر ڈسٹرب ہیں مشرق وسطیٰ کے، کیا اس لارجر ڈیزائن کا حصہ نہیں لگتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے حصوں میں بانٹ دیا جائے، اس کی کارٹوگرافی کو چینج کر دیا جائے، جو آپ بھی پہلے سے کئی مرتبہ پہلے آپ بول چکے ہیں؟ اس سے میں 100% اتفاق کرتا ہوں کہ مغربی دنیا کی ایک سازش رہی ہے، اور وہ سازش آج سے نہیں ہے، جب سے اسلام ہے تب سے مغربی دنیا کی سازش ہے، یعنی یہود و نصارہ مشرکین کی سازش ہے، اس بات سے انکار ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ ان کا ایک اسٹریٹجک جیو پولیٹیکل ڈیزائن ہے، اور جس کو ایسے وہ اپنا غلبہ ہے جو منی کو برقرار رکھنا چاہ رہے ہیں، بائی ہک اینڈ کروک، کسی طرح سے کتنا بھی قتل و غارت ہو ان کا اس کا مطلب نہیں ہے، اس علاقے پر قابض رہنا ہے تاکہ اسرائیل کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ یہ ایک پہلو ہے۔ اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ وہ اس علاقے کے چند ممالک کے تعاون کی ہی وجہ سے وہ کامیاب ہو رہے ہیں۔ اب کس ممالک کا کس طرح سے تعاون ہے، اس کا پیٹرن کیا ہے، نیچر کیا ہے، یہ ایک ڈیبیٹیبل چیز ہے، لیکن اس خطے کے چند اہم ممالک کے تعاون کے ہی وجہ سے یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں۔ جتنا قتل و غارت عراق میں ہوا، جس طرح سے معصوموں کو ذبح کیا گیا، جتنا قتل و غارت سیریا میں ہوا، انسانی تاریخ میں نہیں ملتا ہے، کم سے کم دور حاضرہ کی تاریخ میں اس طرح کے واقعہ نہیں ملتا ہے۔ لیکن یہ کون کیا، کس کے اشارے پر کرایا گیا، کس نے وہاں پر عسکری فوجیں بھیجی، کس نے ملیشیا بھیجا، کس نے تمام طرح کی ظلم کیا وہاں کے عوام پر، یہ وہاں کے لوگ غور و فکر کریں، اور ہندوستان کے لوگ بھی غور و فکر کریں۔ یہ انسانیت کا معاملہ ہے، قتل و غارت اور اوپر سے دوسرے طرح کے نعرہ دونوں ساتھ نہیں چل سکتے۔ جی یقیناً یہ پورے دنیا کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ جو مشرق وسطیٰ میں ہو رہا ہے وہ اس کو کہیں نہ کہیں سے اسے روکا جانا چاہیے، انسانیت کے لیے شرمسار کرنے والا لمحہ فکریہ ہے، اس سے زیادہ دنیا کے مسلمانوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ جی یقیناً سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے، مسلمانوں کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے، پورے خطے کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ اسد رضا صاحب مختصراً آپ جاننا چاہیں گے، آپ کچھ بولنا چاہ رہے ہیں؟ اسد رضا صاحب، میرا تو ایک کہنا یہ ہے کہ بالکل ساری دنیا کو اور خاص طور سے مسلمانوں کو ایسے طاقتوں، ایسے ممالک کی نشاندہی کرنی چاہیے کہ جو اسلام کو بدنام کر رہے ہیں، جو ایسی طاقتوں کی پشت پناہی کر رہے ہیں، داعش جیسی طاقتوں کی، کہ جو اسلام کو بدنام کر رہے ہیں، جو قتل و غارت گری داعش کر رہا ہے، کہیں بھی کر رہا ہے، اس کی مذمت کی جانی چاہیے اور اس کا مل جل کر مقابلہ کرنا چاہیے، ورنہ یہ داعش جو ہے یہ صرف عرب مسلم ممالک کو ہی تباہ نہیں کرے گا بلکہ اسلام کو بھی، اس کی جو دین مبین ہے اس کی شبی کو بھی داغدار کر رہا ہے اور بہت زیادہ داغدار کر رہا ہے۔ یقیناً بہرحال جو تصویریں یا جو میڈیا رپورٹس آ رہے ہیں اس کے مطابق داعش جو حرکتیں کر رہے ہیں وہ کسی طور پر اسلام کی روح سے جائز اسے نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ یہ اور بات ہے کہ وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ نئے نئے خطے پر قبضہ کرتے جا رہے ہیں۔ آدھے ملک شام پر قبضہ ہو گیا، عراق کے بڑے حصے پر قبضہ انہوں نے کر لیا ہے، لیکن یہ لمحہ فکریہ ہے تمام دنیا کی ان لوگوں کے لیے جو انسانیت پر بھروسہ رکھتے ہیں، تمام دنیا کے لوگوں کے لیے جو ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں۔ اب اس خطے کا المیہ ایسا لگتا ہے کہ یہ ہے کہ وہاں
पेट्रोल है और शायद उसकी वजह से भी इस तरह की पॉलिटिक्स हो रही है, इस तरह का रवैया है दुनिया के मगरबी ममालिक का, या जो भी वहां का पेट्रोल हासिल करना चाहते हैं, ये भी एक बड़ी वजह है वहां के लिए के हालात जो दिगरगू हुए हैं उसके लिए। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोहम्मद सरहाब साहब फोन लाइन के जरिए हमारे प्रोग्राम हालात हादरा में शामिल होने के लिए। असद रजा साहब, आपका भी स्टूडियो में तशरीफ लाने के लिए और हालात हादरा में शामिल होने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हालात हादरा में अभी बस इतना ही। आप आलमी समय को इंटरनेट पर भी देख सकते हैं, लॉग ऑन करें www.samaylive.com। फिलहाल खालिद रजा को दीजिए इजाजत, मगर आप देखते रहिए आलमी समय।